शाम के नर्म साए जमीन पर फैल रहे थे। हवा में हल्की खुनकी थी और सूरज की आखिरी किरणें जैसे किसी अधूरे वादे की तरह आसमान पर बिखरी हुई थीं। इसी मौसम में अली हैदर अपनी जिंदगी की सबसे हुसैन शाम से मुलाकात करने वाला था। यूनिवर्सिटी की सीढ़ियों पर बैठा वो हमेशा की तरह अपने ख्यालात में गुम था, हाथ में काफ़ी का कप और दिल में कुछ अधूरे ख्वाब। जिंदगी इसके लिए मामूल की तरह एक खाली रास्ता थी, मगर आज की शाम शायद किस्मत ने इसके लिए कुछ बदल रखा था। सामने से एक लड़की दौड़ती हुई आई। हुआ के झोंकों ने उसके बालों को आज़ाद कर दिया, और जब वो अली के करीब से गुजरी तो उसके बालों की खुशबू जैसे लम्हे को रोक गई। अली ने सर उठाया और पहली बार उसकी नज़रें सारा की आंखों से टकराईं। वो लम्हा जैसे दुनिया की हर आवाज़ को खामोश कर गया। दिल की धड़कनों में अजब सा इर्तियाश पैदा हुआ। सारा ने हल्की सी शर्मिंदा मुस्कुराहट के साथ कहा, सॉरी। हुआ की वजह से? अली ने मुस्कुरा कर जवाब दिया, काश हर गलती इतनी खूबसूरत होती। दोनों चंद लम्हे एक दूसरे को देखते रहे, मगर वो खामोशी खुद एक मुकालमा थी। इस एक पिल में जैसे दो अजनबी एक अनजान रिश्ता बांध गए थे। अगले दिन जब अली क्लास में आया तो हैरान रह गया कि वही लड़की, सारा, उनकी क्लास की नई स्टूडेंट थी। जैसे कायनात ने दोनों को एक जगह बिठाने का फैसला कर लिया हो। वक्त गुजरता गया, ग्रुप प्रोजेक्ट्स, प्रेजेंटेशंस, लाइब्रेरी की खामोश शामें, सब में दोनों के दरमियान एक उनकहा ताल्लुक बढ़ता गया। अली जब बोलता तो सारा चुप रहती, जब सारा हंसती तो अली का दिल जैसे किसी नए मौसम में जाग उठता। मोहब्बत का एहसास अक्सर लफ्ज़ों से शुरू नहीं होता, कभी कभी बस निगाहों का तबादला काफ़ी होता है। एक दिन बारिश हो रही थी। अली छतरी लिए लान में खड़ा था और सारा हंसती हुई बारिश में भीग रही थी। अली ने आगे बढ़कर कहा, बारिश में भीगने से नज़ला हो जाएगा। सारा ने हंसते हुए जवाब दिया, और अगर दिल भीग जाए तो? अली कुछ लम्हे इसे देखता रहा, फिर बोला, दिल भीग जाए तो इंसान खुश नसीब हो जाता है। दोनों की मुस्कुराहटों में एक नया वादा छुपा था। इस दिन के बाद अली को लगने लगा कि शायद यही वो लम्हा था जिसकी वो बरसों से तलाश में था। वो अक्सर खुद से कहता, मैं लफ्ज़ों में मोहब्बत ढूंढता रहा, मगर मोहब्बत तो उसकी मुस्कुराहट में छपी थी। यूनिवर्सिटी के दिन गुजरते गए और मोहब्बत की खुशबू उनके इर्द गिर्द घूमती रही। कभी कैफ़े में चाय के कप के साथ हंसी के कहकहे, कभी लाइब्रेरी के कोने में खामोशी के लम्हे, कभी क्लास के दौरान अचानक नज़रें मलना और फिर झक जाना। ये सब वो पिल थे जिन्होंने उनकी कहानी को एक खूबसूरत आगाज़ दिया। सारा को अली की संजीदगी पसंद थी, इसका अंदाज़, इसकी खामोशी, वो हर बात में एक नरमी थी जो दिल को छू जाती थी। और अली को सारा की बातों में छुपा बचपन पसंद था, जैसे वो हर जुमले से जिंदगी को रंगीन बना देती थी। एक दिन अली ने अपनी नोटबुक खोली और एक शेर लिखा, मोहब्बत अगर ख्वाब है तो मैं जागना नहीं चाहता, अगर वो मेरा वहम है तो हकीकत का सामना नहीं करना चाहता। सारा ने वो शेर पढ़ा और हल्की आवाज में कहा, क्या ये मेरे लिए है? अली ने नज़रें झुकाते हुए कहा, अगर तुम चाहो तो हाँ। दोनों मुस्करा दिए, मगर इस मुस्कुराहट के पीछे एक एहसास जाग उठा, वो एहसास जिसे लफ्ज़ों में बयान नहीं किया जा सकता। अब हर सुबह अली के लिए यूनिवर्सिटी आने की वजह सिर्फ सारा थी। इसकी एक झलक देखने के लिए वो घंटों पहले पहुंच जाता। सारा जब बोलती तो अली को लगता वक्त रुक गया है। वो अक्सर सारा के पीछे चलते हुए सोचता, ये लड़की अगर कभी खो गई तो शायद मेरा वजूद भी खत्म हो जाएगा। एक दिन क्लास के बाद सारा ने कहा, अली, कभी कभी लगता है हम एक दूसरे को बहुत पहले से जानते हैं, जैसे वक्त ने हमें अब लाकर मिला दिया हो। अली ने जवाब दिया, शायद हम किसी अधूरी दुआ की तकमील। इन दोनों के दरमियान अब खामोशी नहीं रहती थी, बल्कि मोहब्बत की गुफ्तगू चलती थी, बना बोले, बना कहे, बस दिलों के दरमियान। एक दिन शाम के वक्त अली ने इसे कैफे में बुलाया। पूरे शहर की रोशनियां जैसे इन दोनों के गिर्द रक्स कर रही थीं। उसने सारा से कहा, अगर मैं तुमसे कहूं कि तुम मेरी जिंदगी हो तो क्या तुम यकीन करोगी? सारा ने मुस्कुरा कर कहा, मोहब्बत यकीन से नहीं, एहसास से होती है, और मैं तुम्हारे एहसास को मानती हूं। इस जुमले के बाद अली की आंखों में वो चमक थी जो सिर्फ सच्चे इश्क में नजर आती है। वो पहली बार जान गया कि मोहब्बत सिर्फ लफ्ज़ नहीं, बल्कि वो सुकून है जो किसी के होने से मिलता है। रात गहरी हो गई थी, हवा में खुशबू थी,
اور ان کے بیچ ایک خاموش عہد ہو گیا کہ چاہے وقت کچھ بھی کرے یہ رشتہ قائم رہے گا۔ اسی لمحے علی نے دل میں خود سے کہا، میں تیرے عشق میں ڈوب چکا ہوں اور اب واپس جانے کا کوئی راستہ نہیں۔ سورج کی نرم کرنے علی کے کمرے کی کھڑکی سے اندر آ رہی تھیں اور وہ بستر پر لیٹا مسکرا رہا تھا، جیسے خواب میں بھی سارا کی ہنسی گونج رہی ہو۔ پچھلی شام کی یاد اس کے دل میں کسی میٹھے نغمے کی طرح بس گئی تھی۔ وہ لمحہ جب سارا نے کہا تھا کہ میں تمہارے احساس کو مانتی ہوں، وہ جملہ علی کے لیے زندگی کا سب سے خوبصورت تحفہ تھا۔ اگلے دن یونیورسٹی میں علی کے قدم جیسے زمین پر نہیں پڑ رہے تھے، وہ ہوا میں الفار رہا تھا۔ ہر چہرہ، ہر منظر، ہر لمحہ حسین لگ رہا تھا۔ سارا جب کلاس میں داخل ہوئی تو علی کی نظریں خود بخود اس کا تعقب کرنے لگیں۔ اس کے بالوں کی خوشبو، اس کی آواز کی نرمی، اس کی مسکراہٹ، سب کچھ علی کی دنیا کا مرکز بن چکا تھا۔ دونوں کے درمیان اب ایک اندیکھا رشتہ بن گیا تھا، ایک ایسا بندھن جو لفظوں سے نہیں، احساس سے جڑا تھا۔ کلاس کے بعد وہ دونوں اکثر لان میں بیٹھ کر دیر تک باتیں کرتے، کبھی مستقبل کے خواب، کبھی بچپن کی کہانیاں، اور کبھی وہ خاموشیاں جو محبت کے سب سے حسین لمحے بن جاتے۔ ایک دن سارا نے کہا، علی، تمہیں کبھی ڈر نہیں لگتا؟ علی نے مسکرا کر پوچھا، کس بات کا؟ سارا بولی، کسی اپنے کو کھو دینے کا۔ علی نے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا، محبت اگر سچی ہو تو کھونا ممکن ہی نہیں، وہ دل میں رہتی ہے، چاہے فاصلے کتنے بھی ہوں۔ سارا چند لمحے اسے دیکھتی رہی، پھر آہستہ سے بولی، کاش تم ہمیشہ ایسے ہی سوچو۔ ان الفاظ میں ایک ہلکی سی اداسی چھپی تھی، مگر علی نے اسے محسوس نہ کیا۔ وہ اس محبت میں اتنا گم تھا کہ اسے دنیا کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ اب ہر دن ایک نیا رنگ لے آتا، کبھی کیفے میں چائے کے ساتھ ہنسی، کبھی بارش میں ایک ہی چھتری کے نیچے پناہ، کبھی کتابوں کے بیچ چھپی نظروں کا کھیل، اور کبھی وہ خاموش دعائیں جو دونوں ایک دوسرے کے لیے مانگتے۔ سارا اکثر علی کو دیکھ کر کہتی، تمہیں پتہ ہے، تمہارے چہرے پر سکون ہے، جیسے دنیا کی ساری بھاگ دوڑ تم سے الگ ہے۔ علی ہنستا اور کہتا، شاید اس لیے کہ میری دنیا تم ہو۔ سارا کے گالوں پر شرم کی ہلکی سی لالی آترتی اور وہ نظریں جھکا لیتی۔ یہ وہ وقت تھا جب دونوں کے درمیان صرف محبت نہیں بلکہ ایک یقین بھی پروان چڑھ رہا تھا۔ ایک دن یونیورسٹی میں فیسٹیول ہوا، لائٹس، موسیقی اور رنگوں سے سجا ماحول۔ سارا نے پہلی بار سفید لباس پہنا تھا، علی نے جب اسے دیکھا تو جیسے سانس روک گیا۔ وہ آہستہ سے اس کے قریب آیا اور بولا، تم پر یہ رنگ نہیں، یہ روشنی جچتی ہے۔ سارا نے ہنستے ہوئے کہا، تم شاعر بن جاؤ گے ایک دن۔ علی بولا، شاعر نہیں، تمہارا دیوانہ تو ہوں ہی۔ اس شام دونوں نے پورا وقت ایک ساتھ گزارا، اور جب رات ڈھلی تو سارا نے کہا، علی، زندگی بہت مختصر ہے، کبھی کبھی ہمیں احساسات کہنے میں دیر نہیں کرنی چاہیے۔ علی نے کہا، تو پھر تم کہو نا، تمہارے دل میں کیا ہے؟ سارا نے خاموشی سے کہا، تم خود ہی سمجھ جاؤ گے۔ یہ جملہ علی کے دل میں گونجتا رہا۔ اگلے دن سارا یونیورسٹی نہیں آئے۔ علی نے انتظار کیا، دوسرے دن بھی، تیسرے دن بھی۔ دل میں ایک انجانی بے چینی تھی۔ اس نے کال کی، مگر نمبر بند تھا۔ میسج کیا، کوئی جواب نہیں۔ دن ہفتوں میں بدل گئے، مگر سارا جیسے ہوا میں تحلیل ہو گئی۔ علی کے چہرے پر وہ مسکراہٹ جو سارا کے وجود سے روشن تھی، اب ماند پڑنے لگی۔ وہ ہر جگہ اس کی یاد میں بھٹکنے لگا۔ وہ کیفے جہاں وہ بیٹھتے تھے، وہ لائبریری کا کونا، وہ لان جہاں ہنسی کی گونج تھی، ہر جگہ اب سناٹا تھا۔ علی کو لگا جیسے کسی نے اس کی روح کا حصہ چھین لیا ہو، مگر اس کے دل میں امید زندہ تھی۔ وہ اکثر خود سے کہتا، وہ گئی نہیں، بس وقت کے پیچھے کہیں چیاب گئی ہے، اور میں اسے ڈھونڈ لوں گا۔ راتوں کو وہ اپنی نوٹ بک کھول کر لکھتا، محبت وقت کی محتاج نہیں، وہ دل میں رہتی ہے، چاہے دنیا بدل جائے۔ پھر ایک دن، کئی ہفتوں بعد، علی کو ایک پرانا لفافہ ملا، وہی کیفے کی میز پر جہاں وہ اور سارا اکثر بیٹھتے تھے۔ لفافے پر لکھا تھا، علی کے نام، جس نے مجھے سچا عشق سکھایا۔ کانپتے ہاتھوں سے اس نے لفافہ کھولا، اندر ایک چٹ تھی، زندگی نے مجھے وہاں لے جا دیا جہاں تم نہیں ہو سکتے، مگر تمہارے بغیر جینا ممکن نہیں۔ اگر تم میرا عشق ہو تو یقین رکھو، ہم دوبارہ ضرور ملیں گے۔ بس اپنے لفظوں کو زندہ رکھنا، کیونکہ میں انہی لفظوں میں چھپی رہوں گی۔ علی کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے،
मगर लबों पर मुस्कुराहट थी। उसने आसमान की तरफ देखा और कहा, मैं तेरे इश्क में डूबा हूँ, मगर अब तेरे इश्क ने मुझे तैरना सिखा दिया है। वो नोटबुक बंद करके उठा हुआ चल रही थी। शाम ढल रही थी, मगर इसके दिल में एक नया यकीन जाग गया था कि इश्क कभी ख़त्म नहीं होता, वो बस शक्ल बदल लेता है। और वो शक्ल अब सारा की याद थी, जो अली के दिल में हमेशा जिंदा रहेगी। रात के सन्नाटे में अली खिड़की के पास खड़ा आसमान को देख रहा था। चांद आधा छुपा हुआ था, जैसे किसी ने इससे भी इसका सुकून छीन लिया हो। हवा में नमी थी, मगर दिल में तूफान। सारा के जाने के बाद जिंदगी जैसे राख सी गई थी। वो यूनिवर्सिटी जाता, मगर खाली क्लास रूम, खाली कुर्सी, खाली आंखें, हर चीज़ इसे इसकी याद दिलाती। वो सोचता, क्या ये मोहब्बत का अंजाम है या आगाज़ किसी नई कहानी का। दिन गुजरते गए, मगर दिल को करार ना आया। एक दिन इसने फैसला किया कि वो सारा को ढूंढेगा, चाहे ज़मीन के आखिरी कोने तक क्यों न जाना पड़े। वो कैफे गया, जहां वो दोनों आखिरी बार बैठे थे। वेटर ने कहा, साहिब, इस लड़की ने कुछ दिन पहले एक डायरी यहां छोड़ी थी, शायद अब के काम की हो। अली के दिल की धड़कन तेज हो गई। उसने डायरी खोली। पहले सफ़े पर लिखा था, अगर तुम ये पढ़ रहे हो तो समझो मैं तुम्हारे करीब हूँ। हर सफ़ा मोहब्बत, यादों और जुदाई से भरा था। सारा ने लिखा था, मैं तुम्हें छोड़ना नहीं चाहती थी, मगर हालात ऐसे बने के जाना पड़ा। जिंदगी ने मुझे एक ऐसे मोड़ पर ला खड़ा किया जहां दिल की नहीं, मजबूरियों की सुननी पड़ी। मगर याद रखना अली, मेरा इश्क झूठा नहीं था। मैं तुम्हारे लफ्ज़ों में जिंदा रहूंगी। अली ने वो डायरी सीने से लगा ली, जैसे वही उसकी आखिरी उम्मीद हो। अगले दिन वो इसके घर गया, मगर दरवाजे पर ताला लगा था। पड़ोसी ने बताया, बेटा, वो तो शहर छोड़ गई, सुना है कि वो इस्लामाबाद चली गई है। अली ने बगैर सोचे अपना बैग उठाया और अगली सुबह इस्लामाबाद के लिए रवाना हो गया। बस के शीशे से बाहर देखते हुए वो सोचता रहा, कभी कभी मोहब्बत को मंजिल नहीं, बस सफ़र ही काफ़ी होता है। शहर की रोशनियों में भी इसकी आंखों में अंधेरा था। उसने सारा के पुराने दोस्तों से राब्ता किया, मगर सब खामोश थे, जैसे किसी ने इसके वजूद को मिटा दिया हो। एक दिन वो एक पुराने पार्क में गया, जहां दरख्तों के बीच से हल्की हुआ चलती थी। एक बाज़रग फ़कीर वहां बैठा था। अली ने सलाम किया तो फ़कीर ने कहा, बेटा, जिसे तुम ढूंढ रहे हो वो तुम्हारे दिल में है, बाहर नहीं। अली चौंक गया, अब जानते हैं मैं किसकी तलाश में हूँ। फ़कीर मुस्कुराया, मोहब्बत छप नहीं सकती, इसकी खुशबू चेहरे से जाहिर होती है। इस रात अली ने पहली बार सजदे में सर रखकर दुआ मांगी, आ अल्लाह, अगर मेरा इश्क सच्चा है तो मुझे इससे ज़रूर मिला दे। दुआ के बाद एक अजब सा सुकून दिल में यात्रा। अगली सुबह वो एक किताबों की नुमाइश में गया, और जैसे तकदीर ने खेल खेला, वहां सारा की तस्वीर एक बैनर पर शायरा सारा खान, मेहमान खुसूसी। अली की आंखों में आंसू आ गए, दिल जैसे रुक गया हो। वो इस तरफ भागा, मगर सिक्योरिटी ने रोका। इसी लम्हे स्टेज से एक नर्म आवाज़ आई, वही आवाज़ जिसने इसकी दुनिया बदल दी थी। सारा माइक पर बोल रही थी, मोहब्बत अगर लफ्ज़ों में ढल जाए तो वो जिंदा रहती है, चाहे लोग बदल जाएं। अली के कदम जिम गए, वो यकीन न कर सका कि वो वाकई सामने है। प्रोग्राम ख़त्म होने के बाद वो उसके करीब गया। सारा ने जैसे इसे देखा ही नहीं, बस एक चापसी मुस्कुराहट दी और बोली, तुम यहाँ तक पहुँच गए, मैं जानती थी तुम हार नहीं मानोगे। अली के आंसू बहने लगे, तुम क्यों गई थी सारा? मैंने तुम्हें कभी रोका नहीं, बस तुम्हारा इंतज़ार किया। सारा ने आहिस्ता से कहा, मैं गई नहीं थी, बस वक्त ने मुझे छुपा दिया था। मेरे वालिद बीमार थे, मुझे जाना पड़ा। मैं नहीं चाहती थी तुम रोको, इसलिए चली गई। अली ने इसके हाथ थाम लिए, काश तुम एक बार कह देती, मैं दुनिया से लड़ लेता तुम्हारे लिए। सारा बोली, मोहब्बत अगर कैद हो जाए तो अपनी खूबसूरती खो देती है। मैं चाहती थी तुम अपने ख्वाब पूरे करो, और देखो, आज तुम वही अली हो जो लफ्ज़ों से दिलों को छू लेता है। अली ने मुस्कुरा कर कहा, मेरे अल्फाज तुम्हारे बगैर अधूरे थे, तुमने उन्हें मानी दिए। सारा की आंखों से आंसू बह निकले, मगर इस बार वो आंसू खुशी के थे। अली ने कहा, अब कहीं जाने का सोचना भी मत, क्योंकि अब मैं तेरे इश्क में सिर्फ डूबा नहीं, तेरे साथ तैरना भी सीख गया हूँ। सारा हंस पड़ी, वही हंसी जिसने पहली बार अली का दिल जीता था।
شام ڈھل رہی تھی، دونوں ساتھ کھڑے چاند کو دیکھ رہے تھے، جیسے وقت ٹھہر گیا ہو۔ وہ لمحہ عشق کی تکمیل نہیں، بلکہ اس کی روحانی صورت تھا۔ اور علی نے دل میں کہا، یہ محبت نہیں، عبادت ہے کہ تیرے عشق میں ڈوب کر میں نے خود کو پا لیا ہے۔ رات کا وقت تھا، آسمان پر چاند پوری آب و تاب کے ساتھ چمک رہا تھا، اور ہوا میں وہی پرانی خوشبو بسی ہوئی تھی جو علی اور سارہ کے درمیان کبھی خاموش گواہ بن کر موجود رہتی تھی۔ وہ دونوں برسوں بعد دوبارہ ملے تھے، مگر اب احساسات کہیں زیادہ گہرے، کہیں زیادہ سچے تھے۔ سارہ کے چہرے پر وہی نرمی تھی، مگر آنکھوں میں وقت کا تھوڑا سا بوجھ تھا، جیسے اس نے بہت کچھ سہ لیا ہو۔ علی نے آہستگی سے کہا، سارہ، میں نے ہر دن تمہیں ڈھونڈنے میں گزارا، مگر آج لگتا ہے کہ میری تلاش مکمل ہو گئی۔ سارہ نے نظریں جھکائیں اور نرم لہجے میں بولی، کبھی کبھی تلاش ختم نہیں ہوتی علی، وہ ایک نئے سفر کی شروعات بن جاتی ہے۔ علی مسکرا دیا، تو پھر ہم ایک نیا سفر شروع کرتے ہیں، ایک ایسا سفر جس کا نام محبت ہے اور منزل صرف ہم ہوں۔ سارہ نے پہلی بار اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا، کیا تم ابھی بھی مجھ سے وہی عشق کرتے ہو جو کبھی لفظوں میں لکھا تھا؟ علی نے جواب دیا، اب لفظوں میں نہیں، سانسوں میں، دل کی دھڑکنوں میں، اور ہر خواب میں تمہارا عکس بستا ہے۔ وہ دونوں پارک کی بینچ پر بیٹھے دیر تک خاموش رہے، مگر وہ خاموشی اتنی خوبصورت تھی کہ اس میں ہزاروں باتیں چھپی تھیں۔ اگلے دن علی نے فیصلہ کیا کہ وہ سارہ سے نکاح کرے گا۔ اس نے اپنے والدین کو سب کچھ بتایا، اور سب نے خوشی خوشی رضامندی ظاہر کر دی، مگر سارہ کے چہرے پر خوشی کے ساتھ ایک ہلکی سی فکر بھی تھی۔ علی نے پوچھا، کیا بات ہے؟ تم خوش نہیں ہو؟ سارہ نے کہا، خوش ہوں علی، مگر قسمت ہمیشہ ہمارے ساتھ نہیں رہتی۔ علی نے مسکراتے ہوئے اس کے ہاتھ تھامے، اگر نیت صاف ہو تو قسمت کو بدلنے میں دیر نہیں لگتی۔ سارہ نے کچھ نہیں کہا، بس آنکھیں بند کر کے علی کے کندھے پر سر رکھ دیا۔ وہ لمحہ دونوں کے لیے سکون بن گیا۔ اگلے دن علی کے گھر مہندی کی تیاری ہو رہی تھی، اور وہ ہر لمحے میں صرف ایک ہی دعا کر رہا تھا، اے اللہ، میری محبت کو ہمیشہ سلامت رکھ۔ مگر زندگی ہمیشہ آسان نہیں ہوتی۔ شادی سے 2 دن پہلے علی کو سارہ کی ایک کال آئی، اس کی آواز کانپ رہی تھی، علی، مجھے تم سے ملنا ہے ابھی۔ وہ فوراً دوڑا گیا، وہی پرانا کیفے، وہی جگہ جہاں کہانی شروع ہوئی تھی۔ سارہ وہاں بیٹھی تھی، چہرہ زرد، آنکھوں میں آنسو۔ علی نے گھبرا کر پوچھا، کیا ہوا سارہ؟ وہ بولی، میرے والد کا آپریشن ہے، ان کی حالت نازک ہے، اور ڈاکٹرز نے کہا ہے کہ ہمیں کل ہی لاہور جانا ہوگا۔ علی نے اس کا ہاتھ پکڑا، میں بھی چلوں گا تمہارے ساتھ، ہم سب کچھ ٹھیک کر لیں گے۔ مگر سارہ نے سر ہلا دیا، نہیں علی، تمہیں یہاں رہنا ہوگا۔ میں نہیں چاہتی کہ تم اپنے خواب، اپنے وعدے، اپنے لوگ چھوڑو۔ علی کے لب کام پہ، لیکن میرا خواب تو تم ہو، سارہ نے مسکرا کر کہا، پھر اپنے خواب پر یقین رکھو، کیونکہ میں واپس آؤں گی۔ یہ کہہ کر وہ چلی گئی، اور علی ایک بار پھر انتظار میں رہ گیا۔ دن ہفتوں میں بدل گئے، مگر کوئی خبر نہیں ملی۔ پھر ایک دن علی کو ایک خط موصول ہوا، جس پر صرف اتنا لکھا تھا، میں ٹھیک ہوں، مگر ابھی لوٹ نہیں سکتی۔ اگر محبت سچی ہے تو وہ وقت کے ہر امتحان سے گزر جائے گی۔ علی نے خط اپنے دل سے لگا لیا۔ اب وہ روزانہ اس پارک میں جاتا جہاں وہ دونوں ملا کرتے تھے، آسمان کی طرف دیکھتا اور کہتا، میں تیرے عشق میں ڈوبا ہوں، مگر اب صبر بھی سیکھ لیا ہے۔ وقت گزرتا گیا، مگر محبت کا رنگ اور گہرا ہوتا گیا۔ علی کے دوست کہتے، تم پاگل ہو گئے ہو، وہ شاید کبھی واپس نہ آئے۔ علی مسکرا کر جواب دیتا، عشق میں واپسی نہیں، انتظار ہوتا ہے۔ 1 سال گزر گیا۔ پھر ایک دن علی مسجد میں بیٹھا دعا مانگ رہا تھا کہ پیچھے سے ایک مانوس آواز سنائی دی، کیا اب بھی وہی دعا مانگ رہے ہو؟ علی نے پلٹ کر دیکھا، وہ سارہ تھی، سفید لباس میں، وہی چمکتی آنکھیں، مگر اب ان میں ایک نیا سکون تھا۔ علی کے لبوں پر مسکراہٹ آئی، میں نے تم سے وعدہ کیا تھا نا، ہم ہمیشہ ملیں گے۔ سارہ نے آنسو بھری آنکھوں سے کہا، اور میں نے تم سے کہا تھا کہ محبت کبھی ختم نہیں ہوتی، وہ بس آزمائشوں سے گزرتی ہے۔ علی نے اس کا ہاتھ تھاما، تو اب کوئی جدائی نہیں، اب بس ہم، ہماری کہانی، اور ہمارا عشق۔ سارہ نے سر ہلایا، اور دونوں خاموشی سے مسجد کے صحن میں بیٹھ گئے، جہاں اذان کی آواز گونج رہی تھی۔ اس لمحے علی کو احساس ہوا کہ محبت صرف ساتھ رہنے کا نام نہیں، بلکہ اس یقین کا نام ہے جو جدائی میں بھی ختم نہیں ہوتا۔ اور اس نے دل میں کہا،
मैं तेरे इश्क में डूबा था, मगर अब सुबह की नरम धूप खिड़की से कमरे में उतर रही थी। हवा में चंबेली की खुशबू थी और सारा ने पहली बार बरसों बाद सुकून से आंखें खोल। सामने अली बैठा मुस्करा रहा था, हाथ में चाय का कप लिए। उसने नरमी से कहा, जाग गई मेरी दुआ। सारा ने धीरे से मुस्करा कर जवाब दिया, हाँ, आज पहली बार दिल मुतमईन है। वो दोनों निकाह के बंधन में बंध चुके थे। वो ख्वाब जो कभी नामुमकिन लगता था, अब हकीकत बन गया था। मस्जिद में निकाह के वक्त जब काजी ने पूछा, कबूल है, तो सारा की आंखों से बहते आंसुओं में अली का नाम झलक रहा था। अली ने दिल की धड़कनों के साथ जवाब दिया, कबूल है, हमेशा के लिए। इस एक जुमले ने इन दोनों की जिंदगी को नई रोशनी दे दी। मगर कहानी यहाँ ख़त्म नहीं होती, क्योंकि इश्क कभी मुकम्मल नहीं होता। वो हर दिन एक नया इम्तिहान लाता है। निकाह के बाद अली और सारा ने एक छोटे से फ्लैट में अपनी नई जिंदगी शुरू की। अली सुबह ऑफिस जाता, सारा घर संवारती, और शाम को जब वो दोनों छत पर बैठकर चाय पीते तो वक्त रुक सा जाता। सारा कहती, अली, तुम्हें पता है, मैंने दुआ मांगी थी कि अगर तुम मेरे नसीब में हो तो दुनिया की हर मुश्किल आसान हो जाए। अली मुस्कुराता, और मैंने दुआ मांगी थी कि अगर तुम मेरी हो जाओ तो जिंदगी में कोई कमी ना रहे। दोनों की बातों में वो मिठास थी जो सच्चे इश्क का खासा होती है। मगर एक दिन किस्मत ने फिर उनका इम्तिहान लिया। अली की कंपनी बंद हो गई, नौकरी चली गई। दिन रात की मेहनत, ख्वाब, सब मिट्टी में मिल गए। सारा ने जब यह खबर सुनी तो फौरन अली के पास आई, उसके कंधे पर हाथ रखा और कहा, अली, ये वक्त है, गुजर जाएगा। हम इकट्ठे हैं, बस यही काफ़ी है। अली की आंखों में आंसू आ गए। सारा, मैं तुम्हें एक अच्छी जिंदगी देना चाहता था, मगर सारा ने नरमी से कहा, मुझे सिर्फ तुम चाहिए, न कि दुनिया की आसाइश। तुम मेरा सुकून हो, मेरी जिंदगी हो। वो अल्फाज अली के दिल पर मरहम बन गए। दोनों ने हिम्मत ना हारी। सारा ने ऑनलाइन आर्ट वर्क बेचना शुरू किया, अली ने पार्ट टाइम काम लिया। छोटे छोटे ख्वाबों से वो अपनी नई दुनिया बना रहे थे। एक दिन सारा के बनाए हुए एक पेंटिंग को किसी बड़े गैलरी मालिक ने पसंद किया, और यूं उनकी किस्मत ने नया मोड़ लिया। अली ने सारा को देखा और कहा, तुम मेरी दुआओं का वो हिस्सा हो जो अल्लाह ने वक्त लेकर कबूल किया। वो मुस्करा दी, और तुम मेरी तकदीर की वो लकीर हो जो कभी मिट नहीं सकती। इनकी मोहब्बत अब महज जज्बा नहीं, यकीन बन चुकी थी। कुछ महीने बाद सारा माँ बनने वाली थी। अली ने जब यह खबर सुनी, उसकी आंखों में खुशी के आंसू थे। उसने आसमान की तरफ देखकर कहा, अल्लाह, तूने मेरी जिंदगी को मुकम्मल कर दिया। वो रात जब बारिश हो रही थी, सारा ने अली का हाथ पकड़कर कहा, याद है वो दिन जब हम जुदा हुए थे? मैंने कहा था कि अगर मोहब्बत सच्ची हो तो लूट आऊंगी। देखो, मैं लूट आई हूं, हमेशा के लिए। अली ने इसके माथे पर बोसा दिया, और मैंने कहा था कि तेरा इंतज़ार कभी ख़त्म नहीं होगा, और वो वदा आज मुकम्मल हुआ। इन दोनों के बीच अब कोई फासला नहीं, कोई खौफ नहीं, सिर्फ वो इश्क जो सब्र से गुजर कर मुकम्मल हुआ था। कुछ साल बाद उनकी बेटी पैदा हुई। अली ने इसका नाम उद्वा रखा, क्योंकि वो जानता था कि ये सारा इश्क, ये पूरी कहानी सिर्फ एक दुआ की कबूलियत थी। जब अली अपनी बेटी को गोद में उठाकर कहता, तुम्हारी माँ मेरे इश्क की मंजिल है, तो सारा मुस्करा कर कहती, और तुम मेरे इश्क की इब्तिदा हो। वो दोनों एक दूसरे को देखकर हंस देते, क्योंकि अब उनकी जिंदगी में कोई अधूरी